Bagishtar और नुक्तने अहवालन सरबो के हाथरा फॉलो और लाइक बिकनेत वश न्यूज़ फेसबुक पेजा और सब्सक्राइब बिकनेत वश न्यूज़ गिदरोशिया यूट्यूब चैनला और बिजनेत घंटी बटना बिजली दो वरना कुर्सी मां गोशक लूटी वही ईपी साहिबाना मैं वजीराना मैं रासिन दस्ताना के मैं बस गया बाकी जिम्मे संगत करना वश न्यूज़ वाला नहीं मिन्नतवारा मैं गरीबानी आवाज़ आशकनन मैं गरीबानी फरियाद आशकनन आनी मिन्नतवारन आका मैं कर रहा मारा शर्री वड़िया मैं ऐसे तकना मिन्नतवार हूँ वश न्यूज़ है मैं ये शुक्रगुजार हूँ कि मर्ची माजी शुद्ध डेस साहब कर रहा माशुद्ध कमिश्नर कर रहा कमिश्नर गुशी ये ऐसी में गप्पा नजूरित डेसी गुशीत ये गप्पा मेगा नजूरित मैं वजीर गुशन ये गप्पा मेगा नजूरित सर शुमात अच्छा और तशर में ये वहाँ बड़ा है साहिब कुतब मैं करीबन के मैं लोगे तू का मचिया कथोती दिला दस का बेचारी कि हाँ मैं लोगे तू का मैं दिले तू का ठीक बजगाएं माँ पाँच वक्त नमाज कहीं के मर्ची मरी 5 दरुची में नमाज कसाएं पजरा भी चाहे 25 टी में अरे जालिमी ऐसी तई दिलाई चुका रहम नरो तो मैं ही लंगाना बुट्टा माँ तई किरा कहाँ फरियाद करन जब दुश्मनियाँ लोगों तो बाबर होती फिर याद में कतरा उना माँ पुकन का न के माँ उड़ दिया गान माँ की गप्पा जनगान ऐसी तो या बलूची है या सिंधी है मैं ब्यात है इंसान ये मुसलमान ये तो मर्द में कदरा बेजान न जाने गरीबे लट बेतवारित अगर गरीबा वाजा नहीं गरीबे वाजा अल्लाह अगर तई बेगा तक चस्तर जुनूबे तो बिजली बाहर लकुतन पूरा डेसी साहब कमिश्नर साहब मैं अवामा दिलगान और दिलरंज मबूत नाइल इंतजामिया मुर्दाबाद नाइल इंतजामिया मुर्दाबाद नाइल डेसी मुर्दाबाद नाइल एसी मुर्दाबाद नाइल इंतजामिया मुर्दाबाद वहाँ पड़ा की गुंडागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी वहाँ पड़ा की गुंडागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी नाइल एसी मुर्दाबाद नाइल डेसी मुर्दाबाद नाइल इंतजामिया मुर्दाबाद वहाँ पड़ा की गुंडागर्दी नहीं चलेगी नहीं चलेगी ये जब तक अर्ची बेका साहब का डॉक्टर अब्दुल मालिक तक कस न का ओ माँ ई गप्पा बकरे तू का जाई मैं या गरीब हूँ के मौती जिंदगी गुआजे थे वहाँ जानी तो बा के वहाँ जमना कापरू में पोस्टी न दाता के मैं अर्ची बेकती में साहब का डॉक्टर अब्दुल मालिक साहब मैं गरीबानी मनाई चीज़ें तरह पकड़ी मैं गरीबानी डॉक्टर मालिक अब्दुल मालिक साहब और लेक क्या बोलो कुछ मैं लेक क्या चस्तर जुनूब बेगा देगा कुछ न काम आजा तो ये सशाई कुछ न काम तो जगह पी कुछ न काम क्या वाजा मालूमित मैं वाजा साश साहिब मैं वाजा रास्तीन 10 में मैं अस्ट्रोनिस्ट के मना उठे जरूरत नहीं माँ जायदाद मालिक को तो उठे चौचते तो जायदाद मालिक तो उठे जरूरत नहीं तो उठा माउस के मच्छी में गरीब तो बगैर उठा बगैर चीज़ें सैयद शाह साहब तरह अल्लाह बराबर कुता तो बराबर तो गरीब यार कुर्सियाँ देखो न के तो मैं पिए के मच्छी डॉक्टर मालिक मैं मंगल ये जंगल डॉक्टर मालिक मंगल बनाया था तुरबत मैं लगा मैं गोशक लूटी हुई साहिबाना मौती अकबर अस्करी साहिबारा मौती लाला रशीद अमीर रासिन दस्तिन
مایا گوشت گلوٹی کہ لالا رشید تو گریبانی اعلیٰ گندگات یا اکبر عسکری صاحب یا محترمہ زبیدہ جلال کہ غریب تربت چو عذابان زبیدہ جلال عمرہ چو عذاب نبود تکا چونے کا زمین شو مصرہ ہوتا ایک عذاب آبا شوکا دس بار دی کئی میں شوکا پریاز دی عذاب آتی نہیں اگر ناکتی نہیں ڈاکٹر عبدالمالک صاحب سابقہ وزیر اعلیٰ آئیے دس اللہ بھی دیاش کو تا دیاج بھی انشاءاللہ اور لینا شسر جنوبی وارے کا تا بیگا میں نیک نرک گتا اور ہمیں گپی کو شبہ چیز آنے ماں گو ایسیا یہ اسی شما ہوتا ہے امپی صاحبہ یا ڈیسی صاحبہ اس ظالمی میں گریبہ ایسا شما ہوتا ہے گریبہ بیل گونت منی پی صاحبہ گریبانی بیلے زورے تیار نیا نو گریبانی 6 سالی تو بیل نچارتا گا نو گریبانی بیل لک کی گریب لک پجیے جمع کتنا گا تو کس دیگا مارا اعتراض نہیں منہ یقینی میں پی صاحبہ اس طرح میں گپا میں پریادا میں مسئلہ تک شام سے بیگا تو الکنت تب بعد منہ یقینی میں نہ توڑا وشوی تم تو چھوڑو گا نہیں ایسی صاحب تم کو نہیں چھوڑے گا یہ غریب کا طاقت تو بڑا ہے غریب کے ساتھ اللہ ہے ہمارے پاس تو لفافہ نہیں ہے ہمارے پاس بلیک لیبل نہیں ہے ہمارے پاس اللہ ہے بالکل پیتا ہے سکھل میں گیا تو اس کو چہرہ بھی دیکھ لیا میں نے دنیا اچھی طریقے سے دیکھا میں 1 سال ہو گیا میں نے شراب چھوڑ دیا میں اس کو اچھی چہرے پورے دیکھا یہ بڑا شرابی ہے بڑا رشوتوار بھی ہے اگر اس کو بدلی کرے گا امپی صاحبہ کرے گا اگر نہیں کیا یہ سلسلہ کبھی نہیں جائے گا شرمندہ پہ باں آئیں دا بیتانا کے گریب پہ اکھے وارک چون کے آنے بگیشتر و نکترین احوالان سربو کے ہاتھرا فالو و لائک بکنید وش نیوز فیس بک پیجا و سبسکرائب بکنید وش نیوز گدروشیا یوٹیوب چینلا و بجنید گھنٹی بٹنا